बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और अस्सलाम वालेकुम। आज की अहम खबरों में एक तो सबसे पहले आपको जंग से रिलेटेड अपडेट देनी है, क्योंकि जो पिछली रात मतलब जुमे और हफ्ते की दरमियानी रात गुजरी है वो ईरान पर खुसूसन तेहरान पर क़यामत खेज़ गुजरी है। बहुत ही ज़्यादा बम्बार्डमेंट हुई है और स्पेशली जो तेहरान का एयरपोर्ट है उस पर और जो आज़ादी चौक है उस पर, मतलब अब सिविलियन ठिकानों के ऊपर, इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर शदीद बमबारी हो रही है। उसके साथ ही साथ ईरान ने भी खूब जवाब दिए हैं और अब मिडल ईस्ट से नज़र आ रहा है, वो कतर हो, वो कुवैत हो, वो यूएई हो, वो दूसरे ममालिक हो, वहाँ से ये नज़र आ रहा है कि उनके पास जो इंटरसेप्टर्स थे, जो मिज़ाइल आगे से ईरानी ड्रोन्स और मिज़ाइलों को इंटरसेप्ट करते हैं, वो ख़त्म हो रहे हैं, डिप्लीट हो रहे हैं, जिसकी वजह से वहाँ पर परेशानी काफ़ी ज़्यादा है। तेल पैदा करने वाले जो मुल्क हैं उन्होंने तेल की प्रोडक्शन रोक दी है, क्योंकि आगे उनके पास ज़ख़ीरा करने के लिए कोई जगह नहीं बची, क्योंकि जहाज़ उसको लेके दूसरे मुल्कों तक नहीं पहुंच पा रहे। सारे का सारा तेल जो वो पैदा कर रहे हैं वो वहीं ज़ख़ीरा हो रहा है, तो स्टोरेज की कैपेसिटी ख़त्म हो गई, इसलिए तेल की प्रोडक्शन कम हो गई है, जिससे बल्कि रोक दी गई है, जिससे कीमतें ऊपर जा रही हैं। इसके अलावा सदर ट्रंप ने नया शोशा अब इन हाउस छोड़ा है, शायद बूट्स ऑन ग्राउंड, कि शायद वो अफवाज को ईरान में उतार दें, ज़मीन पर बूट्स ऑन ग्राउंड उतार दें। ये सब कुछ क्या है? फिर यूके जो है वो भी अब शामिल होता हुआ इस जंग में नज़र आ रहा है। जो मिडल ईस्ट के प्लेयर्स हैं वो तो निकलना चाहते हैं, लेकिन यूके शामिल हो रहा है। फिर रशिया के ऊपर हमने पिछले व्लॉग में आपको बताया था कि इल्ज़ामात लगा दिए हैं अब अमेरिका ने कि वो इसमें इंटरफेयर कर रहे हैं, इस जंग में ईरान को मालूमात दे रहे हैं। पाकिस्तान की बात करें तो लोगों के ऊपर पेट्रोल बम जो है, मिज़ाइल उधर चल रहे हैं लेकिन इन्होंने बड़ा मिज़ाइल इधर लोगों को मार दिया है। और पेट्रोल जो हमारा अंदाज़ा था बिल्कुल वैसे ही जैसे हमने आपके सामने रखा था पिछले व्लॉग में, 55 रुपए के करीब पेट्रोल जो है वो बढ़ा दिया गया है, लोगों के ऊपर बम मार दिया गया है। पेट्रोल फिर भी लोगों को नहीं मिल रहा और अब जो पेट्रोल पंप्स हैं उनके ऊपर लड़ाई हो रही है और लोग कत्ल हो रहे हैं। वो भी आपको सारा वाक़या सुनाएंगे क्या कुछ हो रहा है। फिर बाजी मरियम का बाजू टूट गया है, कैसे टूटा है वो बहुत ही एक हैरान कुन सूरत हाल है, वो आपके सामने रखेंगे। बाजू तो नहीं टूटा, असल में तो कुछ और हुआ है, लेकिन वो सारी तफसील रखेंगे। फिर मोहसिन नकवी साहब की टांग पर चोट लग गई है, एक ही टाइम में ये हुआ है, एक का बाजू एक ही टांग, ये सारे क्या मामलात हैं इसके ऊपर भी आपके सामने तफसील रखेंगे। और भी कुछ मामलात हैं जो पाकिस्तान से आपके सामने रखेंगे और मिडल ईस्ट से। तो सबसे पहले आपको जंग की सूरत हाल बताते हैं, लेकिन उससे भी पहले एक बड़ी स्टेटमेंट इंडोनेशिया ने अब मेक की है। आबादी के लिहाज से पूरी दुनिया में सबसे बड़ी मुसलमान आबादी या सबसे बड़ा मुल्क आबादी के लिहाज से जो मुसलमानों की आबादी है वो इंडोनेशिया है। इंडोनेशिया के जो सदर हैं आपको पता है वो भी बूट पॉलिश हैं। आपने याद होगा, सुना होगा जब वो सदर ट्रंप को तकरीबन बैक कर रहे थे, उनके सामने मिन्नतें कर रहे थे कि मुझे अपनी बेटी से, दामाद से या किसी से मिलवा दीजिए, मेरी हुकूमत को ख़तरा है, मुझे आपकी मदद दरकार है। आपको याद होगा बोर्ड ऑफ पीस की ये आखिरी जो मीटिंग थी, इससे पहले जब इनिशियली बोर्ड ऑफ पीस पर सबको बुलाया गया था उनका कॉन्सेंट लेने के लिए, वहाँ पर माइक्रोफोन ऑन रह गया था, जिससे जो आओ बका थी, जो मिन्नत समाजत थी, जो बूट पॉलिश थी, वो सारी की सारी इंडोनेशियन प्रेसिडेंट की लोगों ने सुन ली थी। उसके बावजूद, इतने वीक प्रेसिडेंट के बावजूद, एक ऐसा प्रेसिडेंट जो बिल्कुल पांव में गिरा हुआ था, उसके बावजूद इंडोनेशिया है उन्होंने अब स्टेटमेंट दी है और उन्होंने ऐलान किया है कि वो बोर्ड ऑफ पीस से अलग हो रहे हैं। वो अपनी जो उन्होंने कॉन्सेंट दिया था, जो शमूलियत थी, उसको सस्पेंड कर रहे हैं, क्योंकि ईरान पर जो हमला हुआ है इससे पूरे खित्ते में जंग भड़क उठी है और अब वो समझते हैं कि बोर्ड ऑफ पीस पर उनका रहना जो है वो दुरुस्त नहीं है। उनका कॉन्शियस कह लें, ज़मीर कह लें, उनकी आवाम का प्रेशर कह लें, जो भी आपने कहना है, लेकिन इंडोनेशिया की वो लूली लंगड़ी कह लें, उस एतबार से मैं कह रहा हूँ जब जिस तरह की वो बातचीत कर रहे थे, उस गवर्नमेंट ने भी, उस सदर ने भी अब अपने फॉरेन मिनिस्टर के थ्रू ये स्टेटमेंट दी है कि हम मज़ीद बोर्ड ऑफ पीस के ऊपर नहीं रह सकते। लेकिन हम क्योंकि ठंडे मुतमईन हैं, कई लोग तो ये भी कहते हैं कि ठंडे बगैरत हैं, इसलिए हम बिल्कुल मुकम्मल अपने इत्मीनान के साथ बोर्ड ऑफ पीस के अंदर भी मौजूद हैं। और सदर ट्रंप को जो हमने नोबेल पीस प्राइज़ के लिए नॉमिनेट किया है हमारे अर्दली ने, वो भी हम उसके ऊपर बिल्कुल आप ये कहिए कि उन्होंने उन पाँव के ऊपर हम जमे हुए हैं, ज़रा सी पोजीशन भी चेंज नहीं कर रहे। पूरा मिडिल ईस्ट भी अपनी पोजीशन अब चेंज कर रहा है, नज़र आ रहा है, आगे चल के आपको बताते हैं। लेकिन हम नहीं हिल रहे, हम कहते हैं जो हमने कह दिया, एक ही ज़ुबान है हमारी, जो कह दिया वो कह दिया। हम नोबेल पीस प्राइज़ के लिए सदर ट्रंप को नॉमिनेट कर चुके हैं, हालांकि उन्होंने कम से कम 7 मुल्कों पर अभी तक हमले कर दिए हैं जब से उनकी ये सेकेंड प्रेजिडेंसी जो है वो शुरू हुई है। तो इंडोनेशिया एक मेजर उन्होंने स्टेप फॉरवर्ड लिया है। देखते हैं उसके आगे आगे कौन से और मुल्क हैं। पिछले व्लॉग में ऑलरेडी हम फाइनेंशियल टाइम्स की स्टोरी आपके सामने रख चुके हैं, जो कह रहे हैं कि 3 बड़े प्लेयर्स, और वो जाहिर है 3 प्लेयर सऊदी अरब, नाम तो उन्होंने नहीं लिखे, लेकिन तासर यही है कि सऊदी अरब, यूएई और कतर,
इन तीनों प्लेयर्स ने दोबारा रीअसेस करने की, रीएवैल्यूएट करने की अब बातचीत शुरू की है कि जो पैसा बोर्ड ऑफ पीस में और अमेरिका के अंदर इन्वेस्टमेंट्स करनी थी वो शायद हम ना कर सकें, क्योंकि अब ये तमाम मुल्क अपनी पोजीशन जो हैं उसको चेंज करने के बारे में सोच रहे हैं। अब ज़रा आगे चलते हैं। ये तो हो गया, फिर हमने आपको ये भी बता दिया था कि अमेरिका जो है वो बाकायदा अब रशिया पे इल्ज़ाम दे रहा है कि वो इंटरफेयर कर रहे हैं, वो ईरान को जगह बता रहे हैं अपनी फ़ौज की, जो अमेरिकी फ़ौज की मौजूदगी है और उनकी मूवमेंट है। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह यह है कि पिछले 24 से 48 घंटे में जो ईरान ने स्ट्राइक्स की हैं वो बहुत ही प्रिसीजन के साथ की हैं, वो बिल्कुल पहुंची हैं और यूएस बेसिस के ऊपर पहुंची हैं। ये हम आपको एक वीडियो दिखा रहे हैं, इसमें आवाज़ हमने नहीं सुनवाई आपको क्योंकि बहुत ही हौलनाक किस्म की आवाज़ें इसमें। ये कतर के ऊपर, कतर में जो यूएस की बेस है, और लग यही रहा है, तासर यही है कि वहाँ पर जो अमरीकी फ़ौजी हैं उनकी बनाई हुई वीडियो है, या वहाँ पर जो भी कोई शख्स उस बेस के ऊपर मौजूद था उसने ये वीडियो बनाई है। और ये आप देख सकते हैं कि जो सबसे बड़ी अमरीकी बेस कतर के अंदर है, इस पूरे रीजन में जो सबसे बड़ी बेस है, उसको किस तरीके से बिल्कुल दुरुस्त तरीके से, दुरुस्त का मतलब यह है कि बिल्कुल एक्यूरेट और सही जगह पर प्रिसीजन के साथ ईरानी जो मिसाइल हैं या ड्रोन्स हैं वो हिट कर रहे हैं। यही मामला दूसरी जगहों पर भी हमने देखा है, वो होटल्स हों या दूसरे मामलात हों मिडल ईस्ट में। अब जो शायद मिसाइल और ड्रोन्स तो कम आ रहे हैं ईरान से पहले दिन की निस्बत, लेकिन जो आ रहे हैं उनको रोकना अब तकरीबन कम हो गया इनकी तरफ से मुमकिन, और उनमें से अक्सर अब अपने निशानों को स्ट्राइक कर रहे हैं। शायद यही वजह है कि वो ड्रोन कम भेज रहे हैं, क्योंकि उन्हें भी पता है कि रस्ते में तबाह अब कम होने हैं, और क्योंकि वो अपने टारगेट्स को हिट कर रहे हैं। यही कुछ जो तेल अवीव है वहाँ पर भी देखने में मिला है, वहाँ से भी जो फुटेज सामने आ रही है वो भी दिखा रही है कि बहुत ही ठीक निशाने अब लग रहे हैं, और जो ईरानी ड्रोन हैं वो नीचे तक पहुँच रहे हैं और तबाही मचा रहे हैं। आगे चल के आपको ये भी बताते हैं कि ये तमाम मुल्क, हमने पहले आपको मिडल ईस्ट के बारे में बताया था, लेकिन अब जो एक आई विटनेस है उनका इंटरव्यू आपको सुनवाएंगे, जो कहते हैं कि जो इसराइल है उससे और मिडल ईस्ट वगैरह से आपको जो सही तस्वीर और सही पिक्चर नज़र नहीं आ रही, क्योंकि उन मुल्कों ने पाबंदी लगाई हुई है कि कवरेज मुनासिब ना हो कि इम्पैक्ट क्या हो रहा है। लेकिन अभी आप अपनी स्क्रीन पर देखिए, ये अब से कुछ 4-5 घंटे पहले बीबीसी ने उन्होंने पूरा पैकेज रन किया है, जो उन्होंने जुमे और हफ्ते की दरमियानी रात के बारे में रिपोर्टिंग की है, और ये दिखाया है कि तेहरान में किस कदर कोहराम मचा है या बर्पा किया गया है इसराइली और अमरीकी अफवाज की बमबारी से। जो तेहरान का एयरपोर्ट है उसके ऊपर भी ज़ाहिर है सिविलियन वहाँ पर जहाज़ खड़े हुए हैं, उनको तबाह किया है, खड़े हुए जहाज़ों को, एयरपोर्ट को निशाना बनाया है। फिर तेहरान का जो आज़ादी स्क्वायर है, जहाँ पर ईरानी तकरीबन हर रात इकट्ठे होते हैं और नारे लगाते हैं ईरान के हक़ में, और कहते हैं कि हमने सरेंडर नहीं करना, हमने रिवेंज लेना है, बदला लेना है। आपको हम वहाँ से कई दफ़ा फुटेज दिखा चुके हैं। जो आज़ादी स्क्वायर है तेहरान का, उसके ऊपर भी हमले किए गए, हालांकि वहाँ पर तो कोई मिलिट्री वहाँ पर कोई टारगेट नहीं है, सिविलियन है। लगता है कि उसकी बहुत तकलीफ़ है जिस तरीके से आवाम वहाँ इकट्ठी होती है, तो उनको भी शहीद करने के लिए, डराने के लिए उस स्क्वायर के ऊपर भी। इसके साथ साथ और भी बेशुमार जगहों पर ईरान के अंदर जो हैं वो बदतरीन हमले किए गए हैं, और तेहरान पूरी रात रहा है। बीबीसी कम से कम ये कह रहा है कि अभी तक जो हमले हुए हैं, जो पहले दिन हमले हुए थे उसके बाद ये जो पिछली रात में हमले हुए हैं, ये बदतरीन हमले हुए हैं, सख्त तरीन हमले हुए हैं, और शायद 24 घंटों के अंदर अंदर 600 से ज़्यादा बॉम्ब फेंके गए हैं, और जाहिर है उनमें से ज़्यादातर जो है वो तेहरान के ऊपर ही फेंके गए हैं। तो ये सूरत हाल जो है ये एक तरफ तो ये चल रही है, और ये तेहरान के अंदर चल रही है जो हमने आपको बताया है। ये ज़रा हम आपको फुटेज दिखा रहे हैं, इसको ज़रा गौर से देखिएगा इस फुटेज को। ये फुटेज है सऊदी अरब से, और ये क्लेम ये किया जा रहा है इस फुटेज के अंदर कि ये जो सऊदी अरब के अंदर अमरीकी बेस है जिसका नाम प्रिंस सुल्तान एयर बेस है, ये उसके ऊपर अटैक हुआ है। और आप देख सकते हैं कि कितनी एक्यूरेसी के साथ ईरान का या ये मिसाइल है या ड्रोन है जो भी है इसने हिट किया है, और ये बेस के अंदर से किसी ने वीडियो बनाई है जो बाद में मीडिया पर सरफेस हुई है। इससे आप अंदाज़ा लगा लीजिए कि अब ईरान के जो ड्रोन्स हैं या उनके मिसाइल हैं वो किस कदर दूर तक पहुंच रहे हैं, और कितनी एक्यूरेसी के साथ, जो शुरू में वो पहुंच नहीं पाते थे क्योंकि उन्हें इंटरसेप्ट किया जा रहा था। दूसरी तरफ जब हम अमरीकी जो डिफेंस एनालिस्ट हैं उनकी बात सुनते हैं तो वहाँ से ये पता चलता है कि जो अमरीका के इंटरसेप्टर्स हैं या ज़्यादा तबाही मचाने वाले उनके जो मिसाइल हैं वो बहुत ही कम तादाद में अमरीकी कंपनीज बना पाती हैं। मैं तो सुन के हैरान रह गया कि चंद दर्जन या एक दर्जन या चंद दर्जन जो मिसाइल हैं वो हर महीने बना सकती हैं अमरीकी कंपनीज जो हैं, ऐसे नहीं कि सैकड़ों के अंदर वो उनको प्रोड्यूस कर सकती हैं। लेकिन अब ज़रा कंपेयर करें, जो मिसाइल प्रोडक्शन की कैपेसिटी ईरान की है वो हर महीने 100 से ज़्यादा है, और अमरीकी जो तगड़े मिसाइल बनाने की कैपेसिटी है जो 2-3-4 कंपनीज उनकी बनाती हैं वो शायद 12 से भी कम है हर महीने।
تو ابھی تک ایران جو امریکہ نے وہ جو خطرناک ترین اپنے میزائل استعمال کیے ہیں، وہ کہا جا رہا ہے کہ 5 سال کی، جی ہاں 5 سال کی جو امریکہ کے اندر ذخیرہ تھا، انوینٹری تھی، وہ انہوں نے استعمال کر لیا ہے، ختم کر لیا ہے. اور اب امریکہ کو مزید اگر میزائل چاہیے تو بہت تیزی کے ساتھ ان کی پروڈکشن کرنی پڑے گی. لیکن ڈیفنس انالسٹ کہتے ہیں کہ ان کی جو پروڈکشن ہے وہ تیزی سے کر کے بھی آنے والے دنوں کے لیے تو شاید وہ اس کی پروڈکشن تھوڑی بہت زیادہ کر لیں، لیکن اگلے چند مہینوں میں کچھ نہیں ہو سکتا، کیونکہ اتنی تیزی سے ان کا جو پروڈکشن کا سائیکل ہے اس کو نہیں بڑھایا جا سکتا. تو جب ہم امریکی ڈیفنس انالسٹ جتنے بھی ہیں معتبر ان کی بات سنتے تو یہ پتہ چلتا ہے کہ امریکہ کے جو خطرناک ترین میزائل ہیں وہ تیزی سے کم ہو رہے ہیں، اور ایران سسٹین کر رہا ہے کیونکہ وہ 100 کے قریب میزائل جو ہیں وہ ہر مہینے بنا سکتے ہیں، ڈرونز اس کے علاوہ ہیں. یہی شاید وجہ ہے کہ اب مڈل ایسٹ کے جو ممالک ہیں، وہ UAE ہو، وہ سعودی عرب ہو، یا قطر ہو، یا کویت ہو، وہ اب کھل کے بات کر رہے ہیں کہ تیل کی قیمت 150 بیرل فی ڈالر تک چلی جائے گی. ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی اعلانات کیے ہیں، جیسے قطر کی اور کویت کی جو انرجی کی منسٹریز ہیں، انہوں نے کہا ہے کہ اب ہم نے آگے اپنی پروڈکشن بند کر دی ہے. اس کی وجہ کہ تیل کے کنویں سے جب تیل نکلتا ہے تو اس کے ساتھ ہی اس کا ذخیرہ ہوتا ہے جس میں ڈالتے ہیں، پھر وہاں سے نکال کے ریفائنری تک لے کے جایا جاتا ہے، اور اگر کروڈ ہی بیچنا ہے تو اس کے بھی ظاہر ہے اس کو بھی سٹور کرنے کے لیے کیپیسٹی ہونی چاہیے، وہ اب فل ہو گئی ہے. تو پیچھے سے کنویں سے تیل کی پروڈکشن جو ہے وہ روکنی پڑنی ہے، کیونکہ آگے تو تیل کی ترسیل ہو نہیں رہی. آپ سب کو پتا ہے اسٹریٹ جو آبنائے ہرمز ہے وہ بند ہے، وہاں سے کسی بھی بحری جہاز کو ایران نہیں گزرنے دے رہا. اس وجہ سے اب جب یہاں سے تیل کی پروڈکشن کم ہوگی، دنیا کا 20-25% تیل تو یہیں سے گزرتا ہے، جب وہ بند ہوگا تو ابھی اس وقت تقریباً $80-85 فی بیرل ہے. اس وقت آپ سوچئے پھر پیٹرول کہاں پر جائے گا یا ڈیزل کہاں پر جائے گا، پیٹرولیم پروڈکٹس کہاں جائیں گی. اب قطر بھی اور کویت بھی دونوں کہہ رہے ہیں کہ یہ $150 تک چلا جائے گا فی بیرل اور دنیا کی اکانومی کو تباہ کر دے گا. لیکن دوسری طرف جو صدر ٹرمپ ہے وہ مان کر راضی نہیں ہے. NBC نے رپورٹ کیا ہے کہ صدر ٹرمپ نے اپنے قریبی لوگوں سے بات چیت میں یہ کہا ہے کہ وہ سوچ رہے ہیں کہ شاید ایران کے اندر بوٹس آن گراؤنڈ کا آپشن انہیں سوچنا پڑے، مطلب کہ امریکی فوج کو ایران کے اندر اتارنا پڑے. اب جو ڈیفنس انالسٹ ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ صدر ٹرمپ یہ کہہ تو رہے ہیں، ایسے ہی کہہ رہے ہیں جیسے انہوں نے کہا تھا کہ میں نے گرین لینڈ لینا ہے، ایسے ہی کہہ رہے ہیں جیسے انہوں نے اور بہت سارے اعلانات پچھلے دنوں اسپین کے بارے میں کر دیے، اور بہت سارے ملکوں کے بارے میں وہ کرتے رہتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ امریکہ کے پاس نہ ہی اتنا نمبر ہے فوج کا کہ وہ ایران کے اندر اتار سکیں، اور نہ ہی ایران کے آگے سے ایسے حالات ہیں یا پوری اس جنگ کے جو عوامل ہیں اس پہ امریکہ بوٹس آن گراؤنڈ نہیں کر سکتا، کرے گا تو بہت ہی برا حشر ہوگا. تو اس طرح سے ایک یہ کروٹ لے رہا ہے پورے کا پورا سلسلہ. آپ یہ کہیے کہ بوٹس آن گراؤنڈ، اور صدر ٹرمپ کہہ رہے ہیں کہ کمپلیٹ سرنڈر سے پہلے میں نہیں رکوں گا. جو ڈیفنس منسٹر ہیں، ڈیفنس سیکرٹری ہیں امریکہ کے، وہ کہتے ہیں کہ اور مارنا ہے ابھی ایران کو، ہم نے نہیں رکنا. لیکن ادھر سے ایران نے یہ کہا ہے کہ ہم سے بہت سارے اب جو سنجیدہ ممالک ہیں انہوں نے بات چیت کرنے کے لیے رابطہ کیا ہے کہ اس معاملے کو ٹھنڈا کیا جائے. تو ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم پر جس نے جنگ مسلط کی پہلے اس سے پوچھیں کہ اس نے یہ جنگ مسلط کیوں کی. مطلب ایران یہ کہہ رہا ہے کہ ان سے اب رابطہ کیا جا رہا ہے کہ آپ کسی طریقے سے بات چیت کر لیں، کیونکہ جو رجیم چینج کرنے کی سوچ تھی صدر ٹرمپ کی وہ تو الٹی پڑ گئی ہے. ظاہر ہے جس بھی ملک میں کوئی گورنمنٹ ہوتی ہے، کافی سارے لوگ یا کچھ لوگ تو اس گورنمنٹ کے خلاف ضرور ہوتے ہیں. اب جس طریقے سے امریکہ نے حملے کیے، کیونکہ اب ٹیلی گراف بھی یہی کہہ رہا ہے اور CNN نے بھی ایک فیچر رن کیا. CNN نے اپنے انویسٹیگیٹو جو ان کے جرنلسٹ ہیں وہاں، ان کی وساطت سے CNN نے یہ کنفرم کیا ہے کہ جو CNN کی انویسٹیگیشن ہے اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ جو پہلے دن بچیاں شہید ہوئی تھیں 168، ان کے اسکول پر جو حملہ تھا وہ اسرائیل کا نہیں تھا، وہ امریکی حملہ تھا. اور وہ غلطی امریکہ نے کی تھی، اس بلڈنگ کو غلط فہمی میں کوئی فوجی تنصیب سمجھ کر بچیوں کے اسکول پر حملہ کر کے 168 بچیاں جو ہیں وہ شہید کر دی تھیں. اب ایک طرف سے یہ صورتحال ہے، تو اس میں جو ایران میں ایسے لوگ تھے جو اپنی موجودہ گورنمنٹ کے خلاف بھی ہوں گے، وہ بھی سارے ایک جھنڈے تلے آ کر کھڑے ہو گئے ہیں، پوری طریقے سے اپنی حکومت کے ساتھ کھڑے ہیں، اور وہ سمجھتے ہیں کہ اب یہاں رجیم چینج نہیں ہونا چاہیے. اور جو پولیٹیکل پنڈت ہے وہ سمجھتے ہیں کہ ان حالات کے اندر کسی صورت بھی رجیم چینج نہیں ہو سکتا. اسرائیل میں بھی تل اویو اور دوسری جگہوں پر ایرانی میزائل بہت اب تیزی سے پہنچ رہے ہیں. جیسے ہم نے آپ کو بتایا کہ جو انٹرسیپٹرز ہیں جیسے پیٹریوٹ اور دوسرے ان کے میزائل، وہ بڑی قلیل تعداد میں، مطلب ایک انالسٹ تو کہہ رہے تھے 7 بنا پاتے ہیں صرف ایک مہینے میں. میرے لیے حیران کن نمبر ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ 7 بنا پاتے ہیں ایک مہینے میں، جو ایک کمپنی ہے پرائیویٹ کمپنی جو بنا کر امریکی گورنمنٹ کو دیتی ہے. اور اسی لیے وہ کہہ رہے ہیں کہ جتنے استعمال ہو گئے وہ شاید پچھلے 5 سالوں میں جو پروڈیوس ہوئے تھے وہ استعمال ہو گئے. تو اب کیونکہ سب کے پاس یہ ڈپلیٹ ہو گیا ہے ذخیرہ، اس وجہ سے اب اتنے انٹرسیپٹرز آگے سے نہیں چلا پا رہے، جس کی وجہ سے اب ایران کے جو میزائل ہیں وہ تل اویو میں بھی پہنچ رہے ہیں جیسے میں نے کہا، اور دوسرے علاقوں میں بھی پہنچ رہے ہیں. لیکن
اب جو دوسری طرف ہمیں ایک چشمدید گواہ کہہ لیں یا چشم کشا انکشافات، ایک انڈین جرنلسٹ جو اسرائیل میں موجود تھے اور انہوں نے وہاں کوریج کی، وہ وہاں سے کیا حالات بتا رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ اجازت ہی نہیں ہے. وہ کہہ رہے ہیں بہت تباہی مچائی ہے ایران کے میزائلوں نے اور ڈرونز نے اسرائیل کے اندر، بہت زیادہ ہلاکتیں ہوئی ہیں، بہت تباہی ہوئی ہے، لیکن اسرائیلی گورنمنٹ، اسرائیل کی فوج کنٹرول کرتی ہے، کسی صحافی کو رپورٹ نہیں کرنے دیتی، کسی صحافی کو جائے وقوع نہیں دیکھنے دیتی، اور خود سے کہہ دیتے ہیں کہ ایک ہی ہلاکت ہوئی ہے. کہیں بہت بڑا دھماکہ ہو تو کہتے ہیں ایک ہلاکت ہوئی ہے. اور وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ بڑے بڑے پائپوں کے اندر 100 فیٹ نیچے جو بنکر ہیں ان میں بھی ہم نے ہلاکتیں ہوتی ہوئی دیکھی ہیں. سنیے وہ کیا کہہ رہے ہیں. جب بم پھٹتا ہے نا تو وہ دیکھتا ہی نہیں کہ بھارتی ہے کہ اسرائیلی ہے. صحیح بات. اور آپ کے بغل میں نا گولیاں سے تو آپ بچ جائیں گے، رائٹ لیفٹ چوٹ لگے گی، مثال سے آپ بچیں گے نہیں. اور یہ کہنے کی باتیں تھیں کہ بنکر بہت اچھے ہوتے ہیں، 100 فٹ گہرے بنکر. ہم نے دیکھا کہ لوگ مر گئے وہاں پہ، اور آپ کو کچھ نہیں بتایا جا رہا اصلیت کیا، کیونکہ ہمیں کچھ بتایا. یہ تو انڈین میڈیا ہے، دھنیہ دینا چاہیے سرکار کا. کتنی بہترین سرکار ہے ہماری. وہاں تو سرکار آپ کو کچھ بتا نہیں رہی. آپ وہاں ویژوئل نہیں لے سکتے لاشوں کے، اسپتال آپ نہیں جا سکتے. اور جب گھٹنا ہوتی تو ہمیں معلوم ہی نہیں کہ جگہ کون سی. جیسے آپ کو ہمیں معلوم ہے کہ گور سٹی میں جانا ہے، وہاں پہ کس جگہ جانا ہے، گھٹنا یہ ہمیں معلوم ہی نہیں کہ کون بتانے والا ہمیں. اور جب ہم اگلے دن صبح پہنچ رہے ہیں اور سارے اور بھی پترکار، صرف سادھرا نہیں اور بھی جتنے پترکار، بولا جا رہا ہے کہ 1% آئی. لیکن وہاں پہ جو لوکل جو اسرائیلین جو کہ یہاں پہ ہماچل چلاتے ہیں پھونکنے کے لیے، انہوں نے بتایا 4 houses nobody is alive. اس سے پتہ لگتا ہے کہ بڑی وہاں گھٹنا ہوئی. اور میں آپ کو سچ بتاؤں کہ وہاں کا ٹیکنالوجی جو کہنے کی بات ہے نا، الارم بجتا تھا ہم لوگ کو ایک دن صبح 5 بجے کی بات میں آپ کو بتاؤں کہ الارم بجا ہی نہیں، بس دھڑم کی آوازیں آ رہی تھی. پتہ لگا کہ بنا الارم کی چیزیں آ رہی. تو ٹیکنالوجی فیل ہے. اور سن لیا آپ نے. تو اس سے آپ کو اندازہ ہوگا کہ کتنی زیادہ انفارمیشن روکی جا رہی ہے. وہ تباہی بھلے گلف سٹیٹس کے اندر ہو، جو قطر ہے، یو اے ای ہے، سعودی عرب ہے، عمان ہے. عمان میں تو خیر انہوں نے حملہ نہیں کیا، جو بحرین ہے، کویت ہے، یہاں پر بھی تباہی کو چھپایا جا رہا ہے. ظاہر ہے CNN نے پچھلے دنوں ایک اور سٹوری رن کی تھی جس میں دکھایا تھا کہ کتنے زیادہ جو ریڈارز تھے اور دوسری بیسز کے اوپر کیپیسٹی تھی امریکہ کی، اس کو کتنا ٹھیک ہٹ کیا، جس کی وجہ سے اصل میں اب الزام رشیا کے اوپر لگایا جا رہا ہے کہ رشیا ان کو سپورٹ کر رہا ہے ایران کو، اور بہت ہی کلیدی قسم کی انفارمیشن دے رہا ہے کہ کس طریقے سے ہٹ کرنا ہے. سیالکوٹ سے افسوسناک خبر آئی ہے، اور بھی کئی جگہوں سے لڑائیوں کی فوٹیج، تصاویر، لائنیں لگی ہوئی ہیں ہر جگہ پر پیٹرول پمپس کے اوپر. سیالکوٹ میں ایک شخص کو قتل کر دیا گیا پیٹرول ڈلواتے ہوئے. پیٹرول دے نہیں رہا تھا پیٹرول پمپ، وہاں پر لڑائی ہوئی، جھگڑا ہوا اور ایک شخص قتل ہو گیا. تو یہ صورتحال ملک کے اندر، ایک طرف صورتحال یہ ہے کہ لوگوں کو پیٹرول بھی نہیں مل رہا، مہنگی قیمت پہ بھی نہیں مل رہا، اور لوگوں کی جو جانیں جا رہی ہیں. اور دوسری طرف یاد کیجئے، لیکن یہاں دعا بھی کیجئے اس شخص کے لیے، مجبور شخص کے لیے، کیونکہ چھوٹی چھوٹی ٹینکیاں ہیں لوگوں کی موٹر سائیکلوں کی، اور سوچیں وہ اتنا لڑ رہے ہیں کہ ان کی جان جا رہی ہے. ظاہر ہے مجبور ہیں، اسی لیے لڑ رہے ہیں. تو مجبوری میں جا کے بیچارے اتنا لڑ رہے ہیں، حالات کی تنگی ان پر ایسی ہے کہ لڑ رہے ہیں کہ اپنی جان تک کھو رہے ہیں، قتل ہو رہے ہیں. چھوٹی چھوٹی 8-10 لیٹر کی ٹینکی ہوتی ہے. سوچئے اس بیچاری مسکین خاتون کا جس نے ایک ایسا جہاز لیا، پہلا جہاز ان کا 1200 لیٹر کھاتا تھا ایک گھنٹے میں، نیا جہاز جو ہے وہ 2100 لیٹر کھاتا ہے ایک گھنٹے میں. سوچئے اس بیچاری مظلوم عورت کی کہانی، سوچئے کہ وہ کتنی پریشان ہوگی. ہاں یہ الگ بات ہے کہ اس نے آپ کے پیسوں سے تیل ڈلوانا ہے، اپنے پیسوں سے تیل ڈلوانا نہیں ہے، لیکن سوچئے کہ ایک طرف عوام کے اوپر یہ ظلم کر رہے ہیں اور دوسری طرف اپنی شاخرچیاں کیسی کر رہے ہیں. مجھے یہاں سے اجازت دیجیے. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد.